लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। तेरी सना की नहीं इम्तिहां गरीब नवाज, सरापा नूर हो नूरे खुदा गरीब नवाज। मैं इस अदा पे तो सदके तेरे गरीब नवाज, कोई सुने ना सुने तू सुने गरीब नवाज। और तुम्हारी ज़ात से मेरा बड़ा ताल्लुक़ है कि मैं गरीब बड़ा तुम बड़े गरीब नवाज, तुम बड़े गरीब नवाज। नाज़रीन किराम, शेर सुनकर आप समझ ही चुके होंगे कि आज हम किन का वाक़या आपके सामने बयान करने जा रहे हैं। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं शहंशाह हिंद अताए रसूल वाली हिंदुस्तान हुजूर ख्वाजा ख्वाजगा ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी अलमारूफ हुजूर गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का। जी हाँ नाज़रीन, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह एक हिंदू जोगी और राजा जयचंद का वाक़या, जिसे सुनकर आपका ईमान भी ताज़ा होगा और सरकार गरीब नवाज के चाहने वाले तो झूम उठेंगे। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन किराम, जब हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह क़याम पजीर हुए अजमेर शरीफ में तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने पृथ्वीराज को भी दावत इस्लाम पेश की और उससे फरमाया कि ए राजा, तेरा एतकाद जिन जिन लोगों पर था उन्होंने बहुक्म खुदा इस्लाम कबूल कर लिया है, लेकिन संग दिल पृथ्वीराज ने इस दावत को कबूल ना किया। तो हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने उसके बाद मुराकबा किया। कुछ देर की तवक्कुफ के बाद जब आप रहमतुल्लाह ने अपना सरे मुबारक उठाया तो फरमाया, अगर ये शख्स इस्लाम कबूल नहीं करता है तो इसे एक इस्लामी लश्कर पकड़ लेगा। आपकी रोज अफजलियत और इस्लाम की तरफ लोगों की रगबत को बढ़ता हुआ देखकर राजा पृथ्वीराज चौहान और उसके अरकाने सल्तनत घबराने लगे थे। छोटे छोटे से कुछ ऐसे वाक़यात भी हुए जिनसे राजा पृथ्वीराज और सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के बीच कशमकश की स्थिति भी आई। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का एक मुरीद जो राजा पृथ्वीराज के यहाँ मुलाजिम था, उसे उस राजा ने परेशान करवाना शुरू कर दिया था, लेकिन सरकार गरीब नवाज ने उसको कोई ऐसा काम नहीं बताया या ऐसी बात नहीं की, बस उसे अपने जुल्म से बाज आने की तौफीक दी, उसे नसीहत दी। लेकिन राजा ने इस नसीहत पर अमल करने की बजाय गजबनाक होकर कहा कि ये शख्स यहाँ आकर गैब की बातें करता है। और जब इसकी ये गुस्ताखी भरी बातें सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के कानों तक पहुँच गई तो आप रहमतुल्लाह अलैह को जलाल आ गया और आपने जलाल में ही फरमाया कि पृथ्वी अनकरीब तेरी सल्तनत खत्म हो जाएगी। हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह अपने पीरो मुर्शिद हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से फरमाते हैं और उनकी बताई हुई वाक़यात को इस तरह से नकल करते हैं कि एक मरतबा मैं यानी कि हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत अक़दस में बैठे हुए थे। इन दिनों पृथ्वीराज चौहान जिंदा था और वो हमेशा कहा करता था कि क्या ही अच्छा हो कि ये फ़कीर यानी कि सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह यहाँ से चले जाएं। ये बात वो हर शख्स से कहा करता था और ये बात पहुँचते पहुँचते सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह तक भी पहुँच गई और उन तक जब ये खबर पहुँची तो उस वक्त आप हालत शुक्र में थे। फ़ौरन आप उस वक्त मुराकबे की हालत में थे और मुराकबे की हालत में अपने अल्फाज को दुनिया के सामने आपने यूँ बयान किया और दुनिया ने उसे देखा कि हमने पृथ्वीराज को जिंदा ही गिरफ्तार करवा कर मुसलमानों के लश्कर के हवाले कर दिया। एक दिन पहले ही सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के पास ये पैगाम भेज दिया गया कि आप कल यानी मुहर्रम सन 588 हिजरी अजमेर से चले जाएं। और इसके जवाब में सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने उस राजा पृथ्वीराज के पास ये जवाब कहलाकर भेज दिया कि हम तो जाते हैं लेकिन तुमको निकालने वाला शहाबुद्दीन गौरी अनकरीब आता ही होगा। और इधर खुरासन में सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी ने एक ख्वाब देखा। उसने देखा कि हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह इससे ख्वाब में फरमा रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें हिंदुस्तान की सल्तनत बख्श दी है, उसकी तरफ जल्दी करो और उसे फतह कर लो। इधर कनूज का राजा जयचंद राजा राय पिथौरा यानी कि पृथ्वीराज चौहान का शदीद मुखालिफ भी था, तो उसने अपने कासिदों के जरिए शहाबुद्दीन गौरी को
رائے دی کہ راجہ پرتھوی راج پر حملے کا کون سا مناسب وقت ہے، اور یہ بھی کہا کہ وہ ہر طرح سے ان کا تعاون کرے گا۔ شہاب الدین غوری غزنی سے پوری تیاری کے ساتھ سن 588 بمطابق سن 1192 عیسوی میں 1 لاکھ اور چند ہزار لشکر کے ساتھ ترائن یعنی کہ پنجاب میں آ کر خیمہ زن ہو گیا۔ رائے پتھورا یعنی کہ پرتھوی راج چوہان بھی 150 راجاؤں کے ساتھ 3 لاکھ سے زیادہ کا لشکر لے کر میدان میں مقابلے کے لیے صف آرا ہو گیا تھا۔ گھمسان کا رن پڑا ہوا تھا۔ دونوں فوجداروں نے اپنی اپنی بہادری کے جوہر بھی دکھائے، لیکن شہاب الدین کی شجاعت اور جنگی حکمت عملی اس پر غالب آ گئی۔ سلطان شہاب الدین غوری کو فتح اور راجہ پرتھوی راج چوہان کو شکست ہو گئی۔ راجہ نے اس کے بعد وہاں سے جانا چاہا، لیکن اسے زندہ گرفتار کر کے تحقیق کر دیا گیا، کیونکہ ایسا ہی سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا، اور وہی ہو گیا۔ راجہ پرتھوی راج چوہان کو شکست دینے کے بعد سلطان شہاب الدین غوری اپنی فتح کے بعد اجمیر شریف میں داخل ہوا تو اس وقت سورج غروب ہو رہا تھا۔ اس نے خلاف توقع چند ہی لمحے بعد سنا کہ کہیں سے اللہ اکبر کی صدا بلند ہو رہی ہے۔ اس نے معلوم کیا تو پتہ چلا کہ یہاں پر ایک درویش آئے ہوئے ہیں جن کی برکت اور دعوت سے اسلام کا بول بالا شروع ہو چکا ہے۔ تو شہاب الدین غوری تیزی سے اس جگہ پر پہنچ گیا جہاں اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہو رہی تھی، یعنی کہ اذان ہو رہی تھی۔ اس نے وہاں جا کر دیکھا کہ نماز مغرب کے لیے جماعت کھڑی ہوئی ہے اور ایک درویش اللہ کے ولی امامت فرما رہے ہیں۔ شہاب الدین غوری لپک کر شریک جماعت ہو گیا، اور جماعت ختم ہونے کے بعد یعنی کہ وہ رکعت ختم ہونے کے بعد اچانک یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ وہ امام جن کے پیچھے نماز پڑھ رہا تھا، وہ درویش، وہ اللہ کے ولی وہی ہیں جنہوں نے خواب میں شہاب الدین غوری کو فتح اور کامرانی کی بشارت دے دی تھی پہلے سے ہی۔ اس کے بعد شہاب الدین غوری نے فوراً قدموں میں گر کر اپنا سر سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ کے قدموں پر رکھ دیا، اور پھر وہ زاروں قطار رونے بھی لگ گیا۔ کچھ دیر بعد جب سکون ہو گیا تو اس نے درخواست کی کہ حضور مجھے اپنے غلاموں میں شامل کر لیجئے۔ تو جناب سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے اسے شرف بیعت سے سرفراز کیا، اور فوراً شہاب الدین غوری ترائن کے بعد اجمیر میں راجہ پرتھوی راج کے لڑکے کو لا کر عہد و پیمان کے بعد اپنا باز گزار حاکم اور دہلی میں قطب الدین ایبک کو اپنا نائب مقرر کر کے شہاب الدین غوری ہندوستان سے واپس روانہ ہو گیا۔ یہ نامور سپہ سالار اور راجہ شہاب الدین غوری 3 شعبان سن 602 ہجری بمطابق 15 مارچ سن 1202 کو شہید ہو کر واصل بحق ہو گیا۔ سناظرین کرام، یہی شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی۔ یہ شان ہے حضور والی ہندوستان شہنشاہ ہند عطائے رسول سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی، کہ جس نے بھی آپ کا برا کرنا چاہا وہ خود اپنے انجام کو پہنچ گیا۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔